अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों को वही के बारे में थोड़ी तफसील बयान कर रहा हूँ। बहुत अहम भी है और इसमें अक्सर लोग गलती करते हैं कि नुज़ूल वही के तरीक़े कितने हैं और वही के अक़साम कितने हैं, कितनी किस्म पर हैं। तो इसी वजह से मैंने महसूस किया तो थोड़ी इसकी तफसील मैं आपको बयान करूँ। सबसे पहले वही का लुग़वी माना मैं बयान कर रहा हूँ। वही या इहा दोनों अरबी ज़बान में किसे कहते हैं? जल्दी से इशारा देने को कहते हैं, जिसमें मखसूस अल्फाज बेमाना आवाज़, किसी उज़्व की मखसूस हरकत या ऐसे नकूश और तहरीरात का इस्तेमाल किया जाता है जिसका मफ़हूम सिर्फ़ वही शख़्स समझ सकता है जिसको इशारा दिया जाता है। और इसके अलावा लुग़त के एतबार से वही का जो मतलब है, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि दिल में बात डालने, इत्तला देने और इल्हाम करने को भी कहते हैं। इसके बाद आइए वही के इस्तिलाही मफ़हूम की तरफ। वही का इस्तिलाही मफ़हूम ये शरई इस्तिलाह में तकरीबन मैं पहले अरबी में बता रहा हूँ। कलामुल्लाह अल-मुनज़्ज़ल अला नबिय्यिम मिन अंबियाइही, ये अरबी में कहते हैं। तर्जमा इसका ये है कि अल्लाह का वो कलाम जो इसके किसी नबी पर नाजिल हो। अगरचे लुग़त के एतबार से वही का माना इशारा कर देना था, जो मैंने उधर बयान किया, और दिल में बात डालना, और कुरान मजीद में इन्हीं मानों में आया है। ताहम यह लफ़्ज़ अपने इस्तिलाही माना में इतनी मशहूर हो चुका है कि अब इसका इस्तेमाल नबी के सिवा किसी और के लिए दुरुस्त नहीं। इसी वजह से हम क्या माना करेंगे? वही का इस्तिलाही मफ़हूम अल्लाह का वो कलाम जो इसके किसी नबी पर नाजिल हो। इसके बाद आइए वही के अक़साम की तरफ। लेकिन यहाँ वही के अक़साम से कौन से अक़साम मुराद हैं? वो अक़साम जो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम पर नुज़ूल वही होती थी, तो इसके 3 अक़साम हैं। एक नंबर पर है वही कल्बी, इसको वही कल्बी कहा जाता है। सबसे पहले मैं इसकी तारीफ़ बयान कर रहा हूँ, फिर इसके बाद एक है कलाम इलाही, तीसरे नंबर पर वही मलकी। वही कल्बी का मतलब ये है कि इसमें अल्लाह ताला बराह रास्त नबी के दिल में कोई बात डाल देता था। फ़रिश्ते के बग़ैर कोई बात नबी के दिल में जागुज़ीन हो जाती थी। इसमें कोई आवाज़ भी नबी को सुनाई नहीं देती थी। अलबत्ता नबी को ये ज़रूर मालूम होता था कि ये बात अल्लाह ताला की तरफ से आई है। एक कैफ़ियत बेदारी में भी हो सकती है और ख़्वाब में भी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपने बेटे के ज़बह करने का हुक्म इसी तरह ही दिया गया था। इसके बाद दूसरे नंबर पर इसको कहते हैं वही इलाही, या इसको कहा जाए वही ऐसी वही कि कलाम इलाही की शक्ल में हो। कलाम इलाही, ये अलिफ नहीं है। तो चलो, ये कलाम इलाही से क्या मुराद है? इस दूसरे किस्म में अल्लाह ताला बराह रास्त अपने रसूल के साथ हम कलाम होता है। इसमें भी किसी फ़रिश्ता का वास्ता नहीं होता, लेकिन नबी को आवाज़ सुनाई देती है। ये आवाज़ मखलूक़ात की आवाज़ से जुदा एक अजीब गरीब कैफ़ियत की हायल होती है, जिसका इदराक अक़ल के ज़रिए मुमकिन नहीं। जो अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम उसे सुनते हैं, वही इसके कैफ़ियत और सुरूर को पहचान सकते हैं। वही कि इस किस्म में चूँकि बराह रास्त अल्लाह ताला से हम कलामी का शर्फ़ हासिल होता है, इसलिए वही की तमाम किस्मों से अफजल और आला है। इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फ़जीलत बयान करते हुए कुरान करीम का इरशाद है, और अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से खूब बातें की। क्यों? इसलिए इसको कलीमुल्लाह भी कहा जाता है ना, मूसा कलीमुल्लाह। तो इसको क्या कहा जाता है? कलाम इलाही। वही की तीसरी किस्म जो है वो है वही मलकी। मैंने पहले जो आपको बता दिया, वही मलकी इस तरह लिखा जाता है, वही मलकी। इसका क्या मतलब है? इसका ये तकरीबन वही की तीसरी किस्म है, जिसमें अल्लाह ताला अपना पैगाम किसी फ़रिश्ता के ज़रिए नबी तक पहुंचाता है। वही कि इस किस्म में कभी फ़रिश्ता नज़र नहीं आता, सिर्फ़ इसकी आवाज़ सुनाई देती है, और बाज़ औक़ात फ़रिश्ता किसी इंसानी सूरत में आकर नबी को अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचा देता है। जबकि कभी कभी ऐसा भी होता है कि नबी को फ़रिश्ता अपनी असली सूरत में नज़र आ जाता है, ताहम ऐसा बहुत कम होता है। वही कि इन तीनों अक़साम की वजाहत कुरान मजीद की एक आयत में भी की गई है,
وہ آیت تو تھوڑی سی لمبی ہے، تفصیلی ہے۔ وہ اس طرح کہ کسی بشر کے لیے ممکن نہیں کہ اللہ سے روبرو بات کرے، مگر یہ کہ دل میں بات ڈال کر یا پردے کے پیچھے سے یا کسی پیغمبر فرشتے کو بیچ کر اللہ تعالیٰ کی اجازت سے جو اللہ چاہے وہی نازل کرے۔ یہ سورۃ الشورى کی آیت ہے، آیت نمبر 51۔ اس کے بعد میں آپ کو نزول وحی کے طریقے جو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آتے تھے وہ دو قسم پر ہیں، اس کو میں تھوڑا تفصیل سے آپ کو بیان کر رہا ہوں۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نزول وحی کے دو طریقے ہیں، وہ کون کون سے ہیں؟ ایک کو کہتے ہیں سلسلۃ الجرس۔ سلسلۃ الجرس اس طرح لکھا جاتا ہے۔ یہ بہت اہم چیزیں ہیں، آپ کے ٹیسٹوں میں بھی بار بار آ سکتے ہیں اور آپ سے خاص کر انٹرویو میں پوچھا جا سکتا ہے۔ سلسلۃ الجرس یہ نزول وحی کا یہ پہلا طریقہ ہے جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھنٹی کی آواز سے تشبیہ دی ہے۔ جرس گھنٹی کو کہتے ہیں عربی میں۔ یہ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھنٹی کی طرح آواز آیا کرتی تھی۔ نزول وحی کا یہ طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سب سے زیادہ سخت ہوتا تھا۔ چنانچہ اسی حدیث میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے سخت جھاڑوں کے دنوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نزول وحی ہوتے دیکھی ہے۔ ایسی سردی میں بھی جب وحی کا سلسلہ ختم ہو جاتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک پسینہ سے شرابور ہو چکی ہوتی تھی۔ اور دوسرے نمبر پر کیا ہے؟ اس کو کہتے ہیں تمثیل ملک۔ تمثیل ملک اس طرح لکھا جاتا ہے، تمثیل ملک۔ تمثیل ملک، ملک چونکہ فرشتے کو کہا جاتا ہے اور ملک کا جمع آتا ہے ملائکہ، یہ بھی ساتھ سیکھ لیں۔ وحی کی دوسری صورت یہ تھی کہ فرشتہ کسی انسانی شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اللہ کا پیغام پہنچاتا تھا۔ ایسے موقع پر عموماً جبریل علیہ السلام مشہور صحابی رسول جس کا نام تھا حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں تشریف لایا کرتے تھے۔ تاہم بعض مواقع پر حضرت جبریل علیہ السلام کا دوسری صورتوں میں بھی آنا ثابت ہے۔ مثلاً حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت کے مطابق وہ بالکل ایک اجنبی شخص کی صورت میں تشریف لائے تھے۔ یہ ہے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نزول وحی کے طریقے۔ اور ایک اور بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ یہ کہ خاص طور پر جو پہلے میں نے آپ کو بیان کیا کہ وحی کے تین طریقے ہیں، تو وہ تمام انبیاء پر نازل ہوتا تھا، ہمارے حضور پر اس طرح دو طریقوں سے نازل ہوتا ہے۔ اور ایک اور بھی میں بیان کر رہا ہوں آپ لوگوں کو، یہ میں نے آپ کے لیے لکھ دیا، وحی مطلوع اور وحی غیر مطلوع، یہ دو اقسام ہیں۔ یہ کون کون سے ہیں؟ ایک یہ جو وحی مطلوع نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی نازل ہوتی تھی وہ دو قسم کی تھی۔ ایک تو قرآن کریم کی آیات جن کے الفاظ اور معنی دونوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھے۔ یہ الفاظ اور معنی قرآن کریم کی صورت میں اس طرح محفوظ کر دیے گئے کہ ان کا ایک نقطہ یا ایک حرف بھی نہ بدلا جا سکا اور نہ بدلا جا سکتا ہے۔ اس وحی کو اصطلاح میں وحی مطلوع کہا جاتا ہے۔ یہ پہلی قسم جو وحی مطلوع ہے، یعنی وہ جس کی تلاوت کی جاتی ہے، اور عام طور پر ہم دیکھتے ہیں نا کہ قرآن کریم کی تلاوت ہر جگہ ہر ملک پوری دنیا میں کی جاتی ہے۔ دوسری قسم اس وحی کی ہے جو قرآن کریم کا جز نہیں بنی، لیکن اس کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سے احکام عطا فرمائے گئے۔ اس وحی کو اصطلاح میں وحی غیر مطلوع کہا جاتا ہے، غیر مطلوع والی، یعنی وہ وحی جس کی تلاوت نہیں کی جاتی۔ عموماً وحی مطلوع یعنی قرآن مجید میں اسلام کی اصول عقائد اور بنیادی تعلیمات کی تشریح پر اکتفا کیا گیا ہے۔ اور دوسری قسم پر جو ہے وہ تقریباً جتنی بھی ہمارے احادیث کی شکل میں موجود ہیں اور اس میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے مضامین نازل کیے گئے ہیں، لیکن اس کی تعبیر کرنے والے کون ہیں؟ الفاظ کا انتخاب چناؤ کرنے والے ہمارے آقا نامدار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بذات خود ہیں۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب بھی کرے اور ویڈیو کو شیئر بھی کرے۔ شکریہ، جزاکم اللہ۔